अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो ख़ास तौर पर सैड मूड वालों के लिए है। आपको यकीनन अपने ही जैसे लोगों के हौसले की ज़रूरत है। चुपचाप आज के सब्जेक्ट के सैड ड्रामास देख लें, खुद में तब्दीली ज़रूर पाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल बेदर्दी सायां। बेदर्दी सायां जियो एंटरटेनमेंट पर 2017 में नशर होने वाला एक सैड पाकिस्तानी सीरियल है। इसे मोहसिन मिर्ज़ा ने डायरेक्ट किया था, जिसे जहांज़ेब कमर ने लिखा था और इसमें आगा अली, सनम चौधरी और सना अली शामिल थे। बेदर्दी में बेवा ख़वातीन की जिद्दोजहद और उनके जज्बात को कैद दिखाया गया। ये ड्रामा सीरियल एक ऐसी खातून के बारे में है जिसके शौहर की मौत ने इसके बाद जिंदा रहने के लिए महदूद इख्तियारात छोड़े हैं। वो एक बेटे और बेटी के साथ अपने भाई के घर चली जाती है, लेकिन यहाँ तक कि खून के रिश्तेदारों से एहसान मांगना भी कीमत के साथ आता है। सोलेहा खातून के ख़ानदान के पसमानदा अफराद को रोज़ाना की बुनियाद पर अपने भाई की बीवी की जानिब से हौसला शिकनी और तानों का सामना करना पड़ता है। जैसे जैसे वक्त गुजरता है, सोलेहा की बेटी और बेटा ज़िंदगी में सबकत ले जाते हैं, मगर इनकी आजमाइश ख़त्म नहीं होती। ड्रामा सीरियल दिल फरेब 2015 का सैड पाकिस्तानी ड्रामा सीरियल है जिसकी हिदायतकारी अमीन इकबाल ने की है। इसे ज़फ़र महराज ने लिखा है। ड्रामे में उमैर जाना, मीरा सेठी और आलिया भट्ट मरकज़ी किरदार अदा कर रहे हैं। कहानी एक दिलकश नौजवान ज़ैन, डॉक्टर गुलबख्त और नताशा की मोहब्बत के ट्रायंगल के गिर्द घूमती है। ज़ैन यानी कि उमैर जाना काफ़ी अरसे से एक साथी की तलाश में होता है। जब वो नताशा यानी कि अमीशा भट्ट से मिलता है तो उसे लगता है कि वो आखिरकार अपने ख्वाबों की लड़की से मिल ही गया है। वो इससे बिछड़ जाती है और वो इसे दोबारा ढूंढने की उम्मीद खो बैठता है। किस्मत इसे डॉक्टर गुलबख्त यानी कि मीरा सेठी से मिलवाती है। कहानी में ट्विस्ट उस वक्त आता है जब उसे पता चलता है कि वो लड़की डॉक्टर गुलबख्त की दोस्त है, कि वो भी उसकी तरफ मुतवज्जे है। ये शदीद मोहब्बत का ट्रायंगल खुशी, मोहब्बत, मायूसी और हसद के साथ मिला हुआ है। ड्रामा सीरियल दुआ एक सैड स्टोरी है। दुआ एक गुर्बत ज़दा लड़की अपनी माँ के साथ रहती है। अशर से मोहब्बत करती थी जो गांव के खाते पीते घराने से ताल्लुक़ रखता था। अशर के घर वाले दुआ और अशर की शादी के ख़िलाफ़ थे, मगर अशर ने अपनी ख़ानदानी हुदूद से बाहर जाकर दुआ से शादी कर ली। दूसरी तरफ अशर का दोस्त मुर्तज़ा अनुशे से शादी कर रहा था। दोनों का ताल्लुक़ शहर के मारूफ घरानों से था। दुआ की ज़िंदगी में उस वक्त अहम मोड़ आया जब अशर ने इंतहाई गुस्से में आकर इसे मौके पर ही तलाक देकर ज़िंदगी का घटिया और फजूल फ़ैसला किया। बाद में अशर ने अपने अहमकाना फ़ैसले पर जुर्म और पछतावा महसूस किया। इसने अपने दोस्त मुर्तज़ा से दुआ से शादी करने की दरख्वास्त की ताकि इसे हलाला बनाया जा सके। ये ड्रामा हमारे मुआशरे के नौजवानों पर मबनी है जो ज़िंदगी के बड़े बड़े फ़ैसले जल्दबाजी से और बग़ैर सोचे कर देते हैं। ड्रामा सीरियल इज़्ने रुख़सत। ड्रामा सीरियल इज़्ने रुख़सत को भी एक सैड ड्रामा कहा जा सकता है। ड्रामे में दिखाया गया कि संदस का ताल्लुक़ ब्रोकन फैमिली से है। इसकी परवरिश इसकी माँ ने की है, अगरचे इसके वालिद की अदम मौजूदगी ने इसकी शख्सियत को बहुत ज़्यादा मुतासिर किया, मगर वो अपनी मोहब्बत के सामने एक खुशहाल ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने का नाटक करती है। ये तख़य्युल हकीकत से बहुत दूर होता है, लेकिन उसने क़यास आराइयों से बचने के लिए ये कवर स्टोरी कई सालों में बनाई होती है। संदस की दुनिया उस वक्त हिल जाती है जब हैदर की माँ उसके वालिदैन से मिलने में दिलचस्पी ज़ाहिर करती है। इस मौके पर संदस के वालिदैन तहरीम और एहतिशाम बरसों की अलहदगी के बाद राब्ता करते हैं और चंद महीनों तक साथ रहने का फ़ैसला करते हैं। इससे एहतिशाम को अपनी दूसरी बीवी और बेटे का सामना करने के लिए कुछ जिद्दोजहद करना पड़ती है, जबकि तहरीम को एहतिशाम के साथ रहने के लिए अपने जज्बात से लड़ना पड़ता है। ड्रामा सीरियल कांच की गुड़िया एक सैडेस्ट कहानी है। मिनाल, जिसका किरदार यमुना ज़ैदी ने अदा किया है, एक नौजवान लड़की है, नर्सिंग स्कूल में पढ़ रही है। अलमिया उस वक्त पेश आता है जब वो अपने वालिदैन को खो देती है। वो अपने रिश्तेदारों को नहीं जानती कौन है और फिर भी वहाँ के साथ रहने के लिए चली जाती है, मगर फिर भी वहाँ तबाहकुन हालात का सामना करना पड़ता है। अगरचे मिनाल महदूद वसाइल के साथ एक गरीब घराने में पली बढ़ी है, लेकिन इसके वालिदैन इसे एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं और मिनाल ज़िंदगी की तल्ख़ हकीकतों का सामना उस वक्त करती है जब हर कोई इसकी ज़िम्मेदारी लेने से इनकार कर देता है और इसे मुकम्मल तौर पर छोड़ दिया जाता है। ड्रामा सीरियल महानूर। सैड ड्रामा सीरियल महानूर एक नौजवान लड़की की कहानी है जिसकी परवरिश शहर के जिस्म फरोशी के कारोबार के इलाके में हुई। इसे नाचना गाना सिखाया गया।
وہ اپنی آواز اور خوبصورتی کی وجہ سے مشہور تھیں۔ ایک دن وہ برتھ ڈے پارٹی میں ڈانس کے لیے گودام کے باہر گئی۔ وہاں ماں اور بچے کا رشتہ دیکھ کر اس کے اندر فیملی بنانے کی خواہش پیدا ہوتی ہے۔ کاجل کی رضائی ماں یعنی کہ افشاں قریشی نہیں چاہتی تھی کہ اس کے ہاں بچہ ہو، پر وہ سکندر علی خان یعنی کہ ایوب کھوسو سے خود کو بیچنے کا فیصلہ کرتی ہے۔ کچھ عرصے بعد بچی کی پیدائش ہوتی ہے جس کا نام انہوں نے مہنور یعنی کہ چاند کی روشنی رکھا۔ ان کا خیال تھا کہ وہ ان کی زندگی کو روشن کرنے کے لیے دنیا میں آئی ہے۔ مہنور یعنی کہ سارا لارن کو ایک لڑکا روہیل یعنی کہ کامران چلانی پسند کرتا تھا، اس سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ یہیں سے ڈرامے میں ٹویسٹ آتا ہے۔ ڈرامہ سیریل اے زندگی سیڈ ڈرامے اے زندگی 2015 میں ریلیز کیا گیا تھا۔ اس کی ہدایت کاری عدنان وائی قریشی نے کی ہے، جسے مہروز کریم نے پروڈیوس کیا اور ہم ٹی وی پر نشر کیا گیا۔ کہانی گود لینے سے متعلق مسائل پر ہے اور ایک ایسے خاندان کے گرد گھومتی ہے جو اپنے رشتہ داروں سے ایک لڑکے کو گود لیتا ہے۔ کہانی ماسٹر حامد کے خاندان کے گرد گھومتی ہے جو اپنی بیوی صبا، 3 بیٹیوں اور گود لیے ہوئے بیٹے تیمور کے ساتھ رہتے ہیں۔ صبا تیمور سے اپنی بیٹیوں سے زیادہ پیار کرتی ہے اور اسے ترجیح دیتی ہے۔ یہ غیر مصنفانہ رویہ نمرہ کو پریشان کرتا ہے۔ وہ اس کے خلاف اپنی ماں سے احتجاج کرتی ہے مگر وہ اس پر کان نہیں دھرتی۔ کاسٹ میں عفان وحید بطور تیمور، سترہ بطول بطور نمرہ، زرنش خان بطور سمرہ شامل ہیں۔ ڈرامہ سیریل الف کو دیکھ کر بھی ایک اداس تاثر ابھرتا ہے۔ حمزہ علی عباسی، سجل علی، احسن خان اور کبرا خان کی اداکاری نے مداحوں کو حیران کر دیا۔ اس ڈرامے نے اداکاروں کی جانداری اداکاری اور بے مثال ڈائیلاگز کی وجہ سے مداحوں کی خوب تعریفیں بٹوریں۔ اس میں حسن جہاں ڈرامے کے مرکزی کردار قلب مومن کی والدہ طاہا عبدالعلا اور اس کے والد ہیں، جو کہ ایک محقق خطاط گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کے والد یعنی کہ قلب مومن کے دادا عبدالعلا خطاطی کا کام کرتے ہیں۔ یہ خاندان یہ کام پچھلی 10 پشتوں سے سر انجام دے رہا ہوتا ہے، جبکہ طاہا رومی کے مریدوں میں شامل ہوتا ہے اور ورلنگ درویشوں کی طرح اللہ کی محبت میں رقص کرتا ہے۔ دوسری طرف مومنہ قلب مومن کی نئی آنے والی فلم کے لیے آڈیشن دینے جاتی ہے۔ وہاں قلب مومن سے جھگڑ پڑتی ہے، وہ اس کی انسلٹ کر کے اسے وہاں سے نکال دیتا ہے، مگر جو آڈیشن اس نے دیا ہوتا ہے اس کی ویڈیو دیکھ کر قلب مومن اس کے کام سے متاثر ہوتا ہے۔ مومنہ کی دوست اور قلب مومن کے مینیجر کے توسط سے اسے ہالی ووڈ میں چانس دینے کا موقع ملتا ہے۔ وہ اس آڈیشن میں ہالی ووڈ فلم کے لیے سلیکٹ ہو جاتی ہے، مگر اس کا بھائی فوت ہو جاتا ہے۔ وہ قلب مومن سے نفرت کرنے لگتی ہے، مگر دونوں ہی راہیں ایک ساتھ ملی ہوتی ہیں۔ ڈرامہ سیریل متاع جاں ہے تو ایک پاکستانی ڈرامہ سیریل ہے جس کی ہدایت کاری مہرین جبار نے کی ہے، جو فرحت اشتیاق کے لکھے ہوئے اسی نام کے ناول پر مبنی ہے۔ یہ ڈرامہ کولمبیا کے 2 طالب علم کے گرد گھومتا ہے۔ ہانیہ پاکستانی تارکین وطن ہے جو ڈرامہ سیریز کے آغاز میں اپنے والدین کو کھو دیتی ہے۔ عباد ایک نوجوان پاکستانی یونیورسٹی سے بیچلرز کی ڈگری مکمل کرنے اور اپنے والد کے کاروبار میں ایک مختصر مدت کے بعد اپنی ماسٹر ڈگری لینے کے لیے کولمبیا یونیورسٹی میں داخلہ لیتا ہے۔ ٹی وی سیریز میں ہانیہ اور عباد کی محبت کی کہانی ایک شادی شدہ جوڑے پر مرکوز پلاٹ کے ساتھ جڑی ہے۔ عباد کا بہترین دوست عدیل ویسے تو ایک معمولی کردار ہے، مگر اس کے کردار کی کوئی چیز سیریل میں بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے۔ اس کا کردار احسن خان نے آن سکرین کیا ہے۔ ڈرامہ سیریل پہلی سی محبت ARY ڈیجیٹل کے ڈرامے پہلی سی محبت جدائی کا درد لیے وقت کی دھول میں لپٹے بے چین جذبات کی کروٹیں پھر انہیں تھپکی دے کر سلانے پر ایک مرکزی کردار کے ساتھ بنایا گیا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں مایا علی نے 5 سال بعد اسکرین پر واپسی اختیار کی اور ڈرامے میں سفید پوشی کا بھرم رکھنے والے آپس کے رشتوں میں اناؤ اور اس کے افراد کو معاشرے کی روایت میں جکڑے دکھایا گیا۔ ڈرامے میں 2 مرکزی کردار ہیں مگر کہانیاں الگ الگ ہیں۔ مختلف ڈرامے میں یہ تھا کہ کراچی، لاہور یا اسلام آباد کی بجائے یہ کہانی حیدرآباد کے ایک محلے کی کہانی ہے جس میں رہنے والی رخشندہ اس کے سائے اسلم کے درمیان بات کہانی سے شروع ہوتی ہے اور پھر کرتے کرتے وہ ایک دوسرے کے لیے ناگزیر بن جاتے ہیں، مگر اس کے باوجود بھی دونوں ساتھ نہیں رہ پاتے کیونکہ دونوں کے خاندان آپس میں گہری دشمنی رکھتے ہیں۔ آپ کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگا ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے۔